अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो मेरे दोस्तों? मैं हूं आपका अपना प्यारा दोस्त इसराइल खान, फिर से हाजिर हुआ हूं द रियल हिस्ट्री आर चैनल लेकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह की दास्तान। उम्मीद है ये दास्तान आपको अच्छी लगती होगी। ये आपका अपना चैनल है, इसे लाइक सब्सक्राइब कमेंट शेयर जरूर करिएगा मेरे दोस्तों। आज के किरदार में है सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह, हसन बिन अब्दुल्ला, दरवेश, लड़की, सिपाही और एक बुढ़िया। अब तक जो आपने किरदार सुना है उसके आगे मैं आपको ये सुनाने की कोशिश कर रहा हूं। लड़की के बिखरे हुए बाल उसके ऊपर फैल गए। सिपाही को शीशे में से नजर आते हुए तख्त के करीब खड़े एक आदमी की आवाज सुनाई दी। ये बादशाह तुम्हारा दादा है, जो हत्ते अकलीम का बादशाह है। शाह सुलेमान की परियां और जिन्नात इस दरबार में सिजदे करते हैं। अपने दादा को पहचानो, ये तुम्हारा विरसा है, तख्त जा रहा है। सिपाही ने हाथ बढ़ाकर कहा, वो तख्त ले जा रहे हैं। ये देव हैं, बहुत बड़े बड़े, बहुत डरावने। उन्होंने तख्त उठा लिया है। और शीशे के गोले में कई रंगों के शोले रह गए जो थिरक रहे थे, जैसे वजद में आए हुए रक्स कर रहे हों। सिपाही ने महसूस किया जैसे कोई चीज उसकी नाक के साथ लगी हुई हो। शीशे का गोला उसकी आंखों के बाजू से खुद ही हट गया और उस पर गनुदगी तारी हो गई। वो उस वक्त अपने आप में आया जब लड़की उसके सिर पर हाथ फेर रही थी। उसने आंख खोली तो अपने आप को कालीन पर पड़े पाया। लड़की का एक बाजू उसके सर के नीचे था और लड़की उसके पास नीम दराज थी। सिपाही उठ बैठा। वह हैरान था और परेशान भी। उसके मुंह से पहली बात ये निकली। वो कहते थे, ये तख्त तुम्हारे दादा का है और ये तुम्हारा विरसा है। लड़की ने कहा, हजरत ने भी यही फरमाया। सिपाही ने पूछा, हजरत कहाँ है? लड़की ने जवाब दिया, वो अब नहीं मिल सकेंगे। तुमने कहा था कि रात के आखिरी पहर तुम्हारा पहरा है, इसलिए मैंने तुम्हें जगा दिया। रात आधी गुजर गई है, तुम अब चले जाओ। वो वहां से निकलना नहीं चाहता था। वो पूछ रहा था कि उसने ख्वाब देखा था या ये हकीकत थी। लड़की ने उसे बताया कि ख्वाब नहीं था, यह हजरत की खुसूसी करामात थी। उनके लिए हुक्म है कि वो इस किस्म का कोई राज अपने पास न रखें। ये उस तक पहुंचा दे जिसका ये राज है, मगर ये कैफियत हजरत पर कभी कभी तारी होती है। अब मालूम नहीं कब हो। सिपाही ने लड़की की मिन्नत समाजत शुरू कर दी। लड़की ने उसे कहा, तुम मेरे दिल में उतर गए हो। मैंने अपनी रूह तुम्हारे हवाले कर दी है। तुम्हारे लिए अपनी जान भी कुर्बान कर दूंगी। मैं तुम्हें कभी जाने न दूं, लेकिन तुम्हारे फर्ज की अदायगी जरूरी है। अब चले जाओ। कल रात आ जाना। मैं हजरत से दरख्वास्त करूंगी कि वो तुम्हारी राज तुम्हें दे दे। वो जब किले से निकला तो उसके कदम उठ नहीं रहे थे। उसके जहन पर अपने दादा का तख्त सुलेमान गालिब था और दिल पर लड़की का कब्जा था। तारीक रात में किले के खंडर उसे महल की तरह खुशनुमा नजर आ रहे थे। वो मसरूर भी था। दिल में कोई खौफ और कोई परेशानी नहीं थी। इधर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की तमाम तवज्जो फौज की ट्रेनिंग और मंसूबा बंदी पर मरकूज थी। उन्होंने अपने लिए और मरकजी कमान के आला फौजी हिकाम के लिए आराम हराम कर रखा था। इंटेलिजेंस का इंचार्ज हसन बिन अब्दुल्ला जहां अपने कामों में मसरूफ था, वहां उसे यह भी फिक्र थी कि सुल्तान अय्यूबी अपनी हिफाजत का ख्याल नहीं रखते थे। उनके बॉडीगार्ड्स के कमांडर ने हसन बिन अब्दुल्ला से कई बार शिकायत की थी कि सुल्तान उसे बताए बगैर पिछले दरवाजे से निकल जाते हैं और वो उनके खाली कमरे का पहरा इस ख्याल से देता रहता है कि सुल्तान अंदर है। कमांडर सुल्तान अय्यूबी के साथ अपने 2-4 गार्ड साए की तरह लगाए रखना चाहते थे। कमांडर को भी बता दिया गया था कि अब फिदाई पूरी तैयारी से सुल्तान अय्यूबी को कत्ल करने आ रहे हैं। इस इत्तला ने कमांडर को और ज्यादा परेशान कर दिया था, मगर सुल्तान अय्यूबी की बेपरवाही का ये आलम था कि हसन बिन अब्दुल्लाह ने उसे कहा वो बॉडीगार्ड्स के बगैर बाहर न निकला करें। तो सुल्तान अय्यूबी ने मुस्कुरा कर उसके गाल पर थपकी दी और कहा, हम सब की जान अल्लाह के हाथ में है। मुहाफिजों की मौजूदगी में मुझ पर 4 कातिलाना हमले हो चुके हैं। अल्लाह को मंजूर था कि मैं जिंदा रहूं। मैं अल्लाह की राह पर चल रहा हूं। अगर उसकी ज़ात बारी मुझे इससे सब खुदूस करना चाहेगी तो उसकी रजा को न मैं रोक सकूंगा
نہ میرے محافظ۔ حسن بن عبداللہ نے کہا، پھر بھی سلطان محترم، میرے اور محافظ دستے کے فرائض ایسے ہیں کہ آپ کی عقیدوں اور جذبے سے میں متاثر نہیں ہو سکتا۔ مجھے فدائیوں کے متعلق جو اطلاعیں مل رہی ہیں ان کے پیش نظر مجھے رات کو بھی آپ کے سرہانے کھڑا رہنا چاہیے۔ سلطان ایوبی نے کہا، میں تمہارے اور محافظوں کے فرائض کا احترام کرتا ہوں حسن، مگر میں محافظوں کے ساتھ باہر نکلتا ہوں تو محسوس کرتا ہوں جیسے مجھے اپنی قوم پر بھروسہ نہیں۔ عموماً حکمران اپنی قوم سے ڈرا کرتے ہیں، وہ دیانتدار اور مخلص نہیں ہوتے۔ حسن بن عبداللہ نے کہا، ڈر قوم کا نہیں، میں فدائیوں کی بات کر رہا ہوں۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے ہنس کر کہا، میں احتیاط کروں گا۔ ناگو والے قلعے سے اگر محافظ سپاہی اپنی ڈیوٹی پر چلا گیا تو اس نے وہ دن اس ذہنی کیفیت میں گزار کر کہ وہ تصوروں میں تخت سلیمان اور لڑکی کو دیکھتا رہا۔ شام کے گہرے ہوتے ہی وہ قلعے کی طرف چل پڑا۔ اس کے دل پر کوئی خوف نہیں تھا۔ وہ دروازے میں داخل ہو کر اندھیرے میں کچھ دور اندر چلا گیا اور رک گیا۔ اس نے گزشتہ رات کی طرح پکارا، میں آ گیا ہوں، کیا میں آگے آ سکتا ہوں؟ اسے زیادہ دیر انتظار نہ کرنا پڑا، کیونکہ ایک مصال لیے ہوئے علمدار وہاں پر آ پہنچا تو رک گیا۔ مشال بردار نے کہا، حضرت کے قدموں میں سجدہ ضرور کرنا ان سے جب ملاقات کرنا۔ وہ آج کسی سے ملنا نہیں چاہتے تھے، تم آ جاؤ، اب تمہیں ملانا ہی پڑے گا کیونکہ حضرت نے کہا ہے۔ گزشتہ رات کی طرح وہ غلام گردشوں وغیرہ سے گزرتا مشال بردار کے ساتھ حضرت کے دروازے پر جا رکا۔ حضرت اندر آنے کی اجازت دے دی۔ سپاہی نے اس کے قدموں میں جا کر سر رکھ دیا اور التجا کی، یا حضرت، مجھے میرا راز دے دو، میں کون ہوں، مجھے آپ کیا دکھائیں گے؟ سیارش حضرت نے اپنے ہاتھ پر ہاتھ مارا تو وہی لڑکی دوسرے کمرے سے آئی۔ وہ سپاہی کو دیکھ کر مسکرائی۔ سپاہی اسے اپنے پاس بٹھانے کو بےتاب ہو گیا۔ سیارش نے لڑکی سے کہا، یہ آج پھر آ گیا ہے، کیا میں یہاں تماشا دکھانے کے لیے بیٹھا ہوں؟ اس گنہگار کو بخش دیں یا حضرت، لڑکی نے کہا، بڑی دور سے امید لے کر آیا ہے۔ تھوڑی دیر بعد کل والا شیشہ اس کے ہاتھ میں تھا۔ لڑکی نے اس سے پہلے اسے شربت پلایا اور اس کے پیچھے بیٹھ کر اس کی پیٹھ اپنے سینے سے لگا لی اور بازو کے گرد لپیٹ لیے جیسے ماں اپنے بچوں کو گود میں لے رکھا ہو۔ سپاہی کو سیارش حضرت کی سریلی آواز سنائی دینے لگی، مجھے شاہ سلیمان کا محل نظر آ رہا ہے، مجھے شاہ سلیمان کا محل نظر آ رہا ہے۔ یہ ایک طریقے کا ہیپنوٹائز تھا جو اس سپاہی کو کیا جا رہا تھا۔ یہ آواز دبتی چلی گئی جیسے بولنے والا دور ہی دور ہوتا جا رہا ہو۔ اوہ، سپاہی نے چونک کر کہا، ایسا محل اس دنیا کے کسی بادشاہ کا نہیں ہو سکتا۔ میں اس محل میں پیدا ہوا تھا۔ اسے کسی کی آواز سنائی دینے لگی جو یہی الفاظ دہرا رہی تھی، میں اس محل میں پیدا ہوا تھا۔ پھر یہ اس کی اپنی آواز بن گئی اور پھر اس نے یوں محسوس کیا جیسے اس کے وجود کے اندر یہی ایک آواز گونجنے لگی، میں اس محل میں پیدا ہوا تھا۔ پھر وہ آوازوں سے لا تعلق ہو گیا۔ اسے ایک محل نظر آ رہا تھا اور وہ خود اس کے باہر ایک باغ میں گھوم پھر رہا تھا۔ اب یہ اسے شیشے کے گولے میں نظر نہیں آ رہا تھا، بلکہ یہ محل حقیقت بن گیا تھا جس کی ہر چیز کو، باغ کو، پودوں اور پھولوں کو ہاتھ لگا کر محسوس کر سکتا اور سونگھ سکتا تھا۔ وہاں سپاہی نہیں، شہزادہ تھا۔ یہ محل فضا میں تحمیل ہو گیا اور سپاہی نے بہت دیر بعد اپنے آپ کو لڑکی کے آغوش میں پایا۔ اس نے لڑکی سے بہت کچھ پوچھا۔ لڑکی نے اسے بتایا کہ حضرت کہہ گئے ہیں کہ یہ شخص شہزادہ تھا اور یہ اب بھی شہزادہ بن سکتا ہے۔ حضرت یہ معلوم کرنے کی کوشش کر رہے تھے کہ سپاہی کے تخت و تاج پر کس کا قبضہ ہے۔ لڑکی نے اسے کہا، حضرت کہہ گئے ہیں کہ تم اگر 7-8 روز یہیں رہو تو وہ سب کچھ معلوم کر لیں گے اور تمہیں سب کچھ دکھا دیں گے۔ اگلی رات وہ پھر قلعے کے اسی کمرے میں بیٹھا تھا۔ اس نے 4 روز کی چھٹی لے لی تھی۔ اسے لڑکی نے پیالے میں شربت لا کے پلایا اور پھر وہی کارنامہ اس کے ساتھ ہونا شروع ہو گیا جو روز کی طرح ہوتا تھا۔ ہپنوٹائزم آج جسے ہم کہتے ہیں، لوگ اسے جادو بھی کہتے ہیں، لیکن وہ ایک طریقے کا شربت کے اندر حشیش ملا کر کے اسے پلائی جاتی تھی جس سے آدمی بے خود ہو جاتا تھا اور اسے جو چیز دکھائی جاتی تھی صرف وہی محسوس کرتا تھا۔ اس کے سامنے پھر وہی شیشہ لایا گیا
پھر اسی کی طرح حرکتیں روز والی ہونے لگی. اب لڑکی کے بال کھلے ہوئے. ایک مرد کی لمس جب عورت کی مل جائے تو انسان اپنے آپ کو